प्यारे बच्चों, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं पार्ट सेकंड रशियन रेवोल्यूशन। पहला हिस्सा जो हमने इसका मुकम्मल किया, जहाँ हमने सोशलिज्म यूरोप पढ़ा, हमने ये भी पढ़ा वहाँ पे वर्कर्स वर नॉट हैप्पी। कि इस हिस्से में इस जो हमने पढ़ा, जो पहला हिस्सा इसका, इसमें हमने देखा जो वर्कर्स थे वो खुश नहीं थे। क्यों खुश नहीं थे? क्योंकि उनसे जो काम करवाया जा रहा था उनके बदले में उनकी उजरत बहुत कम दी जाती थी। और ये भी हमने पढ़ा कि सोसाइटी वाज डिवाइडेड इन थ्री ग्रुप्स। कि ये जो पूरी सोसाइटी ये तीन ग्रुप में डिवाइड थी। किस किस में थी? एक कंजर्वेटिव, लिबरल्स और रेडिकल्स, ये तीन ग्रुप में बांटी थी। अब जबकि मजदूर लोग जो थे परेशान थे, किसान जो भी वर्कर्स थे उनको जितना काम करवाया जा रहा था, 8-8 घंटे, 10-10 घंटे या 20-20 घंटे, लेकिन बदले में उनको वेजेस जो कम मिल रहे थे। और उनका रहन सहन जो था वो बहुत मुतासर था, क्योंकि उनको एक ही कमरे में, एक ही हॉल में रखा जाता था और उनको एक ही बेड पे शिफ्ट के हिसाब से सोना पड़ता था। अब यहाँ पे क्या हुआ? अब हम देखेंगे रेवोल्यूशन की आया कैसे, इसकी वजूहत। अब अब देखेंगे। अब हम इस जो पार्ट सेकंड है इसमें हम देखेंगे ये रेवोल्यूशन आया कैसे, इसकी वजूहत क्या थी। तो यहाँ क्या हुआ? 1898 1898 में एक पार्टी बनी जिसका नाम था RSDP, यानी रशियन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक पार्टी। तो ये पार्टी वजूद में आई। was founded by the socialists। सोशलिस्ट, मैंने बोला कि सोशलिस्ट कौन लोग थे? तो who respect कार्ल मार्क्स आइडियाज़। कार्ल मार्क्स, ये भी हमने पढ़ा कार्ल मार्क्स के आइडिया क्या थे। तो जो इसके फॉलोअर थे, कार्ल मार्क्स के फॉलोअर जो थे, उन्होंने ये पार्टी फ्रेम की, RSDP। उन्होंने ये लोगों ने ये बनाई ये पार्टी, और इसके लीडर थे लेड बाय लेनिन। लीडर कौन थे इसमें? लेनिन। तो इस पार्टी का वजूद 1898 1898 में हुआ। उस वक्त जो किंग थे रशिया में, ज़ार निकोलस सेकंड। ज़ार निकोलस सेकंड। तो यहाँ पे आप थोड़ा कन्फ्यूजन होगा, ये TSAR, ये हम टसार क्यों नहीं पढ़ेंगे? क्योंकि यहाँ जो रशिया में ज़ार से पढ़ा जाता, तो ज़ार राजा को कहते हैं, और वहीं ज़रीना जो है उसको रानी को कहते हैं। जो किंग की रानी होती है उसको ज़रीना कहा जाता है, और ज़ार किंग को कहा जाता है, राज को कहा जाता है हाँ रशिया में। तो यहाँ पे जो किंग था वो था ज़ार निकोलस सेकंड। इस वक्त जब ये पार्टी वजूद में आई, तो किंग ने क्या किया था? किंग, बिकॉज द किंग डिड नॉट वांट एनीवन टू स्पीक अगेंस्ट हिम। तो किंग ने कुछ कानून बनाए थे, उसने पाबंदियाँ लगाई थी कि कोई यहाँ पे पार्टी नहीं बनाएगा, कोई उसके खिलाफ नहीं बोलेगा। बहुत उसने ऐसे कानून बनाए थे कि लोग परेशान हो गए थे, कोई उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकता था। लेकिन यहाँ आहिस्ता आहिस्ता फिर भी जो ये RSDP इसने जन्म लिया। ये कैसे हुआ? अगर किंग ने यहाँ पे इतनी पाबंदी लगाई थी, तो फिर कैसे ये पार्टी बन गई? यहाँ हम ये पढ़ेंगे कि इट वाज सेट अप बाय न्यूज़पेपर्स। छोटे छोटे न्यूज़पेपर शाया हो रहे थे, उन्होंने शाया करने शुरू किए, और न्यूज़पेपर के ज़रिए ये उन्होंने अपनी बात लोगों तक पहुँचाई। मोबलाइज्ड वर्कर्स, तो उन्हीं न्यूज़पेपर के ज़रिए उन्होंने वर्कर्स को मोबलाइज किया, मुतहरिक किया उनको, इनको यूनिटी उनमें पैदा की, एक होने की पैदा की, उनमें यूनिटी पैदा की।
ان میں یہ سوچ پیدا کی اکٹھے رہنے میں ان کی طاقت ہے اور اکٹھے رہنے میں ان کو فائدہ ہے. تو ان کو ایک جھنڈے کے ایک چھتری کے نیچے لانے کے لیے نیوز پیپر نے بہت سارا کام کیا. یہ جو چھوٹے چھوٹے نیوز پیپر چھپ رہے تھے انہی کی بدولت یہ اکٹھے ہو گئے. تو یہاں پہ انہوں نے آئیڈیا دیا ان ورکرز کو کہ ایک اور کام کرنا ہے, آرگنائزڈ اسٹرائکس. یہاں پہ آپ ہڑتال کرو, اپنے حق کے لیے ہڑتال کرو. فیکٹری میں جو ملازمین تھے جن کی حالت بہت خستہ تھی, جن کو کام کرنے کی کام 20 گھنٹے 18 گھنٹے کرنا پڑتے تھے اور ویجز ان کو بہت کم ملتی تھی. سونے کے لیے کوئی مکان نہیں تھا, ایک ڈورمیٹری تھی. تو سب جو ان کے خلاف ہو رہا تھا. تو یہاں پہ ایک آواز ایک سوچ ان میں ڈیولپ کرائی گئی اس پارٹی کے ذریعے. بولا کہ آپ اسٹرائک کرو, ہڑتالیں کرو, اپنی آواز بلند کرو, اپنا حق مانگو. Struggles for peasants' rights and demanded lands for peasants from the lands. تو یہ RSDP کا ایک اور منشور تھا. وہ ان کسانوں کے حق میں لڑ رہے تھے, ان کے رائٹس کے بارے میں, اور وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ لینڈ لارڈس کے پاس جو زمین گروی ہے, جس پر لینڈ لارڈوں نے قبضہ کیا ہے, وہ ان سے چھین کر ان چھوٹے چھوٹے کسانوں کے حق میں بانٹ دی جائے تاکہ وہ اپنی زمین خود کاش کر سکیں اور خود اس کا منافع حاصل کریں. یہ ان کا منشور تھا. یہاں پہ کہانی میں ایک ٹویسٹ آیا. جو یہ RSDP بن گئی تھی, لیڈ بائی لینن تھا. تو یہاں 1898 میں یہ فریم ہوئی اور 1903 تک یہ چل رہی تھی. اور یہاں پہ 1903 میں کیا ہوا, اس کا بریک اپ ہوا, پارٹی کا بریک اپ ہوا. 2 حصوں میں یہ بٹ گئی. ایک کا نام بولشوک اور دوسرے کا نام مینشوک رکھا گیا. بولشوک مینز میجارٹی, مینشوک مینز مائنارٹی. اب بولشوک جو تھی یہ میجارٹی لوگوں کی تھی, لیکن یہاں پہ کیا تھا, راجا تھا لینن. لیکن لینن کیا تھا, وہ ڈکٹیٹرشپ تھا, وہ ڈکٹیٹرشپ چلا رہا تھا. تو ان کا کام جو تھا وہ ایز اے ڈکٹیٹرشپ کام کر رہا تھا. تو اسی طرح ہم دیکھیں گے دوسری سائڈ جو ہے مینشوک. تو مینشوک ان کا لیڈر تھا مارٹر. مینشوک کا لیڈر تھا مارٹر. تو ان کا منشور تھا پارٹی شوڈ بی اوپن فار آل, یعنی پارٹی سب کے لیے کھلی ہونی چاہیے, چاہے امیر ہو, چاہے غریب ہو, چاہے لینڈ لارڈ ہو, چاہے بیگر ہو, چاہے وہ کسان جس کے پاس کچھ نہیں ہے. یعنی سب کے لیے ایک ہونی چاہیے, برابر ہونی چاہیے, اور سب کو برابر کا حق ملنا چاہیے. یہ پارٹی کا منشور تھا. یعنی وہ ڈیموکریسی پر یقین رکھتے تھے, وہ ڈیموکریسی چاہتے تھے, ڈیموکریسی فار آل. اب جو یہاں پہ دیکھیں گے, حالانکہ ان کو مائنارٹی بولتے ہیں, لیکن یہاں پہ الٹا ہو رہا تھا. یہاں تو میجارٹی تھی, میجارٹی میں تو سارے لوگ آنے چاہیے تھے, لیکن یہاں پہ لوگ سارے جو آ رہے تھے مائنارٹی سیکشن میں. کیونکہ مائنارٹی میں کیوں آ رہے تھے, کیونکہ جو لوگ, یہ جو پارٹی بنی تھی یہ بنی تھی انہی لوگوں کی جو فارمرز تھے, جو ورکرز تھے, جن کی حالت بہت خراب تھی. تو وہ مل کے یہ پارٹی زیادہ ان کی تھی, اس میں جو میجارٹی تھی اس پارٹی میں وہ انہی کی تھی, جو یہ کم طبقہ والے تھے جن کو بہت پریشانی تھی. تو اب انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ کون سی پارٹی صحیح ان کے لیے, تو انہوں نے مینشوک کو چن لیا. یعنی اس مائنارٹی پارٹی میں لوگ زیادہ آ گئے تھے. یہ آگے کیا ہوتا ہے ہم دیکھیں گے کہ نیکسٹ ویڈیو میں آگے کیا ہوتا ہے. تھینک یو. اوکے, السلام علیکم.